अस्सलाम वालेकुम। तो दोस्तों, क्या आप माइंड मास्टरबेशन जानते हैं? कभी ऐसा हुआ है कि आप सोचों की दुनिया में गुम हो जाते हैं, एक तस्वुराती दुनिया में गुम हो जाते हैं? जब आप रियल लाइफ में किसी चीज़ को कर नहीं सकते तो आप अपनी तस्वुराती दुनिया में वो काम कर जाते हैं। किसी के साथ आप मिल नहीं सकते तो तस्वुराती दुनिया में जाके उससे आप मिलना शुरू करते हैं। किसी से बदला ले नहीं सकते तो अपनी इमेजिनरी लाइफ में, इमेजिनेशंस में जाके आप उससे बदला लेते हैं। इन सब चीज़ों को कहते हैं माइंड मास्टरबेशन। तो मैं हूँ अली सुदेश। आज हम बात करेंगे एपिसोड नंबर 3 ऑफ द मैं कौन हूँ। मैं कौन हूँ में आज हम बहुत डिटेल में कुछ बातें करेंगे। लास्ट टाइम हमने बात की थी कि अक्ल, फ़हम, शऊर, ये सारी चीज़ें क्या है और इंसान में इन सब तमाम चीज़ों की हकीकत क्या है। आज हम इनसे एक स्टेप आगे जाएंगे। हम थोड़ा सा थिंकिंग के बारे में या थॉट के बारे में बात करेंगे। जैसे हमने शऊर कहा कि उसके लिए हमें कुछ मेमोरी की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन कुछ और चीज़ें हैं जिनके लिए मेमोरी की ज़रूरत होती है, और कुछ ऐसी हैं जो कि यकदम कोई चीज़ आ जाती है। कभी आपने सोचा होगा, जब आप बैठे होते हैं यकदम आपको कोई सोच आती है, एक ख्याल आता है। अब वो जो ख्याल आता है, जिसको हम सोच और ख्याल एक कहते हैं, हालांकि ये दो डिफरेंट चीज़ें हैं। ख्याल अलग चीज़ होती है, सोच अलग चीज़ है। ख्याल बिल्कुल ऐसे हैं जैसे कहीं पर एक करंट आता है, जस्ट लाइक एन इलेक्ट्रिक करंट जैसे आ जाता है, इसी तरह एक सोच आ जाती है आपके माइंड में, एक ख्याल आ जाता है। और जब ख्याल आ जाता है और आप उसके बारे में सोचना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों, यहाँ हम कुछ बातें करेंगे कि ये ख्याल, सोच, ये सारी चीज़ें कैसे आ गई वजूद में। अगर थोड़ा सा आप साइंस की बात करते हैं, एवोल्यूशन, तो जब एवोल्यूशन की बात करेंगे, बहुत सारे जो रिलीजियस लोग हैं वो हर्ट होते हैं और उनको ये बात नामंजूर होती है। कुछ लोग ऐसे हैं जो इन बातों को एक्सेप्ट करते हैं, चाहे वो मुसलमान है, चाहे वो ईसाई है, चाहे वो हिंदू है, या किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं या किसी मज़हब से ताल्लुक़ नहीं रखते। तो कुछ लोग जो एवोल्यूशन को सपोर्ट करते हैं वो इसलिए करते हैं क्योंकि दुनिया में हर बंदे में किसी न किसी जानवर की कोई ना कोई बिहेवियर या कोई आदत होती है। हम कहते हैं किसी में भेड़ी वाली आदत है, किसी में शेर की जैसी बहादुरी होती है, किसी में कुत्तों जैसी वफादारी होती है, किसी में किसी और जानवर की कोई न कोई आदत होती है, और ये कुदरती तौर पर है। अब ये सारी चीज़ें जो आई इस दुनिया में, ये कैसे आई? हमें पता है कि अगर हम कुरान को फॉलो करें तो हम तो एक ही बात सुनते हैं और एक ही बात समझ सकते हैं, जिसमें कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन। इन्ना खलक, मैंने इंसान को पैदा किया नुत्फ़े से, मैंने इंसान को पैदा किया। तो बेशक हमने, इन्ना खलक़नल इंसान, बेशक हमने इंसान को पैदा किया नुत्फ़े से, ये बूंद से, मुरक्कब से, छोटे बूंद से। इन्हों नुत्फ़ा क्या है? इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाज। मतलब कुरान में अल्लाह ने क्लियर कट बताया है कि हमने इसकी आजमाइश करना चाहते थे, हम इनकी आजमाइश करना चाहते थे, तो इसलिए हमने उनको सुनने वाला और देखने वाला बनाया। आजमाइश के लिए सुनने वाला और देखने वाला बनाया। अब ये सारी चीज़ें अगर आप देखेंगे तो दुनिया में जितनी चीज़ें करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल खुराक के लिए एक जानवर भी सुबह निकलता है, इंसान भी निकलता है। जानवर भी, फॉर एग्ज़ाम्पल चूहा है, बिल्ली को देख के चूहा भी भाग जाता है। इंसान भी कोई ऐसी चीज़ जो उसको खाती है या बेट करती है या काटने को आती हैं, तो डेफिनेटली इंसान भी भाग जाता है। अब ये सारी वो हकीकतें हैं जो दोनों में सेम हैं। एवोल्यूशन पे जो लोग यकीन रखते हैं तो वो इन तमाम बातों को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करके कहते हैं कि हाँ जी, एवोल्यूशन हो गई है। कुछ लोग ऐसे हैं जो हर्ट होते हैं और जो एक्सेप्ट नहीं करते। अब जो लोग एक्सेप्ट करें या जो लोग एक्सेप्ट ना करें, दोनों सूरतों में एक बात के साथ दोनों इत्तेफाक करते हैं, और वो ये है कि हमारी सोच या ख्याल, ये हमारे अंदर एक स्टिमुलस है जो कि आता है और फिर माइंड उस पर एक्शन लेता है। फॉर एग्जाम्पल आप बैठे हैं और एकदम एक सोच में गुम हो जाते हैं और जाके तो एक स्टिमुलस होता है जो उसको आप रिस्पॉन्ड करते हैं। क्या करते हैं? रिस्पॉन्ड करते हैं। आप रिस्पॉन्ड कर जाते हैं। जब तक आप रिस्पॉन्ड करते हैं तो आप उसी सोच में हैं। जब तक आप रिस्पॉन्ड ख़त्म, यानी किसी ने एकदम आपको जगाया फलां और आपने देखा, आपकी सोच ख़त्म उधर। ख्याल आता है। ख्याल बहुत ही टेम्परेरी होता है, बहुत ही जल्दी आता है, जल्दी चला जाता है। तो हुआ यूँ था कि जब इंसान इस दुनिया में आया
بہت عرصہ تک ایسا تھا کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں تھی، مطلب ایک قابل ذکر کوئی شے نہیں جس کو اللہ نے قرآن میں بھی بتایا ہے کہ بھائی دنیا ایک ٹائم ایسے گزر گیا ہے جب انسان قابل قدر شے نہیں تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کوئی خاص ان کا رول نہیں تھا، لیکن آرام آرام کے ساتھ ان کا رول شروع ہو گیا۔ ہزاروں سال ہو گئے انسان آیا اس دنیا میں۔ اب وہ یوں کہ جب شروع میں آیا تو جب وہ اسٹیمولس تھا، انسان کی سوچ اور خیال یہاں سے پیدا ہوگی کہ اس نے رسپانڈ کرنا شروع کیا۔ رسپانڈ کرنا میرا مطلب یہ ہے کہ جیسے انسان آیا اس کو نہیں پتا تھا کہ کیسے موت سے بچا جائے، کیسے کھانے کے لیے ڈیفرنٹ طریقوں کو اپنایا جائے، رہنے کے لیے کیسے ایک گھر بنایا جائے، ان تمام چیزوں سے انسان بے خبر تھا۔ آرام آرام سے اس نے رسپانڈ کرنا شروع کیا۔ جیسے میں نے بتایا نا کہ جیسے ایک جانور ہے، وہ بھی فار ایگزامپل کسی شکاری کو دیکھتا ہے تو وہ بھاگ جاتا ہے کہ میں شکار نہ بن جاؤں، اس طرح انسان بھی جب مرنے والی باتیں آئیں تو انسان نے ایک دفعہ یہ ٹھان لی کہ میں نہیں مروں گا، اور اس کے اندر جو اسٹیمولس ہے اس کو رسپانڈ کرنا شروع کیا۔ اب جب رسپانڈ کرنا شروع کیا، صرف اس کو نہیں، مختلف اور چیزوں کو بھی، جیسے ڈیزیز آنا، مرنا، ویدر سے، موسم سے دور بھاگنا، کب تک بھاگیں گے؟ انسان نے رسپانڈ کرنا شروع کیا، کب تک بھاگیں گے؟ کیوں نہ ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرے کہ کسی بھی موسم کے اندر ہم ادھر رہتے ہیں۔ مطلب پہلے یہ ہوتا تھا کہ گرمی میں لوگ کہیں اور جاتے تھے، سردی میں کہیں اور جاتے تھے، کبھی غاروں کے اندر، کبھی غاروں سے باہر، کبھی جنگل میں، کبھی اوپر درخت پہ، کبھی نیچے۔ اب ان سب چیزوں سے انسان نکلنا شروع ہو گیا اور اس نے ایک ڈیفرنٹ انداز میں رسپانڈ کرنا شروع ہو گیا۔ اب ہوا یوں کہ سارا ڈیٹا شفٹ ہونا شروع ہو گیا۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا جینز، فار ایگزامپل جس کا جو بچہ ہوتا ہے ان میں اپنے پیرنٹس کی ساری آتی ہوتی ہیں، ساری نہیں تو ایک حد تک آتی ہوتی ہیں۔ باتوں کا لہجہ اکثر سیم ہوتا ہے، کبھی کبھی جو کام کرتے ہیں وہ سیم ہوتا ہے، کبھی کبھی والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی ہوتی ہے لیکن اس کی اچھائی اس کے بچوں میں ہوتی ہے، کبھی کبھی ایک غصہ جو آپ کے والد میں ہوتا ہے، کبھی والد کے ساتھ ٹائم بھی نہیں گزارا ہوتا ہے یا والدہ کے ساتھ، لیکن وہ غصہ ان بچے میں ہوتا ہے، کبھی کبھی اسمائل، یہ مختلف ایسی چیزیں ہیں جو کہ انسان میں یہ ساری چیزیں ایسے ٹرانسفر ہوتی ہیں۔ تو یہ اسٹیمولس بھی یا اسٹیمولائی بھی آگے ٹرانسفر ہونا شروع ہو گئے ان دا فارم آف جینس اینڈ ان دا فارم آف یس۔ تو انسان کو دیکھ کے بھی انسان اڈاپٹ کرتا ہے۔ سو یہ جو شفٹنگ ہو گئی یعنی ٹرانسفر ہو گیا تو ان دا فارم آف جینس اینڈ ان دا فارم آف اڈاپشن، کہ اس نے اڈاپشن شروع کیا، مطلب اڈاپٹ کرنا کہ ہاں جی وہ یہ کرتا ہے تو اس لیے یہ ہو گیا، اس نے یہ کیا تو یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، یہ ہو گیا، ایسی یہ اڈاپشن کی وجہ سے انسان نے آگے چلتا گیا۔ جیسے میں نے بتایا کہ دنیا میں کتنے پیغمبر آئے اس دنیا میں، اور اس پیغمبروں کے تھرو اس دنیا میں سوچ کا جو سٹائل تھا وہ چینج ہو گیا۔ فار ایگزامپل پیغمبر آیا، کسی پیغمبر نے سکھایا انسان کو کہ بھائی انسان ہے کیا، انسان نے اس اسٹیمولس کو ریپلائی کیسے کرنا ہے، ہاؤ ٹو رسپونڈ ٹو اینی اسٹیمولس۔ تو اب پیغمبروں نے جو پیغمبر آئی انہوں نے ایک ڈفرینٹ انداز میں ان کو بتانا شروع کیا۔ تو اب ہمارے پیغمبر کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی زندگی اور ان سے پہلے کی زندگی وہ ڈیفرنٹ تھی، ہم ان کو فالو کرتے ہیں، ہم ان کی سوچ کے مطابق ان کی کہی ہوئی بات کے مطابق ہر اسٹیمولس کو رسپونڈ کرتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں یہ اچھا ہے یا برا ہے۔ دیکھو جب بچہ ہوتا ہے چھوٹا، جب بڑا ہوتا ہے تو اس کے ذہن میں ایک پیمانہ بن جاتا ہے، اور یہ اچھائی اور برائی کا پیمانہ وہ پیمانہ ہوتا ہے جو اس کو بچپن میں سکھایا ہوتا ہے، آپ نے یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرنا، ایسا کرنا ہے، ایسا نہیں کرنا۔ اب یہ ساری چیزیں جو اس کو سمجھائی جاتی ہیں، جو ساری پوائنٹس، اس کا مطلب ہے اس کا ایک ذہن میں ایک پیمانہ بننا شروع ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ نے اوپر سے کتابیں نازل کرنا شروع کی اور اس کے ساتھ ہی معاشرہ پورا ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو معاشرہ پورا ہو گیا اس میں تمیز بہت بڑی چیز ہے۔ تو جب پیغمبر آئے انہوں نے بتایا بھائی یہ کام اچھا ہے، یہ برا ہے، صحیح اچھائی کیا ہے، صحیح برائی کیا ہے۔ جیسے کہ میں بتاؤں کہ آج کی دنیا میں سب شراب پیتے ہیں، اور شراب پینا کوئی غلط بات نہیں سمجھتے، کم ہو یا زیادہ ہو، مقدار کی بات نہیں کر رہا ہوں، کم یا زیادہ، لیکن کوئی خاص نہیں۔ لیکن کسی بھی مذہب کے اندر چاہے وہ عیسائی ہے، چاہے وہ مسلمان ہے، چاہے وہ جو ہے، لیکن کوئی بھی مذہب اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ شراب پیے، آپ جھوٹ بولے، آپ چغل خوری کرے، آپ حسد کرے، آپ بغض کرے۔ اب جب یہ ساری چیزیں آئی، مطلب مذہب آئیں، مختلف مذاہب، پیغمبر آنا شروع ہو گئے، پھر انہوں نے معاشرے میں یہ بتانا شروع کیا کہ بھائی اسٹیمولس کو رسپونڈ کیسے کرنا ہے ڈفرینٹ انداز میں، پھر کتابیں آئیں اور کتابوں نے ایک رسپونڈ کرنے کا طریقہ بتایا۔ اب لاسٹ ٹائم ہمارے پیغمبر، ہی واز دا لاسٹ پروفٹ،
वो रहेंगे हमेशा आखिरी पैगंबर हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो आए और उन्होंने एक परफेक्ट लाइफ का तरीका बताया। उन्होंने एक परफेक्ट तरीका बताया कि कैसे स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड करना है। एंड ही वाज द लास्ट प्रॉफिट। तो उन्होंने मतलब कुरान जैसे उन पे नाजिल हुआ, तो जब कुरान नाजिल हुआ और कुरान में जो कुछ लिखा है हम आंखें बंद करके उन पे यकीन करते हैं, क्योंकि दैट इज़ अ ज़ाब्ता हयात, दैट इज़ द वे ऑफ लाइफ। अब हमारा जो हम लास्ट टाइम बात कर रहे थे कि हमारा ज़ाविया नज़र, पर्सपेक्टिव ऑफ लाइफ वो चेंज हो गया। पर्सपेक्टिव ऑफ लाइफ टू लिव इन द वर्ल्ड, इन दिस वर्ल्ड, एंड टू डाई, एंड देन टू लिव अगेन इन द हेयर आफ्टर, सारी चीज़ें क्लियर हो गई। उन्हें डिफरेंट अंदाज में सारी चीज़ें बताई। एनीवेज उस डिटेल में जाऊंगा तो फिर वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन ये जो सारी चीज़ें हैं, ये जो स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड करना था, ये रिस्पॉन्ड चेंज हो गया। अब ये रिस्पॉन्ड क्या है? ये ख्याल है, ये एक मेमोरी है जिसके बारे में हमने बात की है ऑलरेडी कि मेमोरी है, एक ऑर्गेनाइज्ड मेमोरी है, एक ऑर्डर्ड मेमोरी है, और ये आगे पीछे होगी तो सारे ख्याल चेंज हो जाते हैं, जिसको फिर लोग पागल कहते हैं, और ये बात हमने डिटेल में लास्ट एपिसोड में डिस्कस की है। अब हम आते हैं जनाब कि जो मेमोरी है उनके कनेक्शंस होते हैं। जैसे इंसान के जहन में पहले ये सारी चीज़ें नहीं थी, याद रखना, ये सोच और ख्याल ये सारी चीज़ें पहले नहीं थी, ये टाइम के साथ आई। ये टाइम जब ये सारी चीज़ें टाइम के साथ आई तो इंसान ने रिस्पॉन्ड करना शुरू किया। जैसे फॉर एग्जांपल पानी ले, पानी पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं, नहाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। पानी के साथ पानी कुएं में भी होता है, पानी ऊपर से भी आता है, पानी समंदर में भी होता है, पानी दरिया में भी होता है, पानी नाली में भी होता है। अब ये पानी किसी के साथ आप देखिए मुख्तलिफ अंदाज में होता है। आइस उसके साथ कनेक्टेड है लाइफ के अंदर, ज़िंदगी के अंदर, मतलब ये कि आपके बदन के अंदर अब कितनी चीज़ों में पानी को कनेक्ट करते जाए आपको अंदाज़ा हो जाएगा। मोबाइल है, आप कनेक्टेड करें, एक मोबाइल होता है, उसमें कैमरा भी है, उसमें रिकॉर्डर भी है, उसमें इस पर आप फ़ोन भी बात भी कर सकते हैं, उसके साथ बैटरी भी है, उसके साथ चार्ज भी है, उसके साथ चार्जर भी है, उसके साथ इलेक्ट्रिसिटी भी है, हर चीज़ इसके साथ कनेक्टेड है। अब क्या हुआ कि ये लामुतनाही अनलिमिटेड मेमोरी इंसान के दिमाग में आना शुरू हो गया और उसने एक डिफरेंट अंदाज में रिस्पॉन्ड करना शुरू किया। पहले वाले ज़माने की इंसान से लेकर आज के इंसान तक जो डिफरेंसेस है, दैट इज़ द ओनली डिफरेंस टू रिस्पॉन्ड टू द स्टिमुलस ऑफ योर बॉडी। मेरे ख्याल में समझ आई होगी ये बात कि जब हम बात करते हैं कि ये जो लामुतनाही सिलसिला होता है याददाश्त का, ये अपनी आपके माइंड के अंदर स्टोर होना शुरू हो जाता है, और जिसकी माइंड के अंदर ये डाटा कम होता है, स्टोर नहीं होता, हम कहते हैं उसकी याददाश्त नहीं है। वो इंसान तो होता है, खाता तो है, पीता तो है, लेकिन वो एज ए ह्यूमन बीइंग लाइफ नहीं गुजारता। एनीवेज ये सारी बातें हमने की। अब आपके मोबाइल पे कॉल आती है, तो जो कॉल आती हैं समझो कि वो आपके माइंड के अंदर एक ख्याल आ रहा है। अगर आप उसको एक्सेप्ट करते हैं और बात करते हैं, फॉर एग्जाम्पल एक बंदे ने कॉल की तो आपके जहन में आपको नहीं पता कि भाई उसने ये कॉल क्यों की है, लेकिन जब आप करते हैं तो उसके बाद उसके साथ जो बात करते हैं आपका सब कुछ चेंज हो जाता है। मतलब द वे यू रिस्पॉन्ड टू दैट पर्सन बिकम्स डिफरेंट। कभी कभी ऐसा है कि आप कॉल रिसीव नहीं करना चाहते, लेकिन जब रिसीव करते हैं तो फिर आप लंबी बात करते हैं, कभी कभी आप रिसीव करते हैं तो शॉर्ट ही बात करते हैं। इसका मतलब ये है कि जो स्टिमुलस आता है दैट इज़ जस्ट लाइक दैट कॉल, जो कि आपके जहन में आता है और ये क्विक आता है और क्विक चला भी जाता है। अब वो डिपेंड करता है, अगर आप उसको कॉल की तरह एक्सेप्ट करते हैं और कान से लगाते हैं तो आप ख्याल से सोच की दुनिया में चले जाते हैं। अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं करते तो ख्याल उधर ही ख़त्म होके चला जाता है। एनीवाइज ये एक बात है। और फिर बाद में आप कहते हैं यार मुझे एक ख्याल आया था। वो ख्याल क्या है? वो कॉल होती है। अब वो डिपेंड करता है, अगर आप उसको एक्सेप्ट करते हैं तो आप इस सोच की दुनिया में अंदर ही अंदर चले जाते हैं। तो याद रखना, जो ख्याल है ये बजाते खुद ये कायम नहीं रह सकता। मतलब कि इट इज़ नथिंग टू बी मेंटेन्ड। कॉल आ रही है तो कॉल ये नहीं कि पूरा दिन कॉल आ रही होती है। कॉल अपनी कुछ खास बेल है, उसके बाद वो बंद हो जाती है। सेम टू सेम स्टिमुलस है, वो आ रहे होते हैं तो कुछ टाइम तक वो स्टिमुलस आते हैं एंड कुछ टाइम बाद वो ख़त्म हो जाते हैं। तो एक कॉल जो आ रही होती है उसका ख़ास ड्यूरेशन है। वो अलग बात है एक बंदा आपको बार बार कॉल करता है तो कभी कभी ख्याल बार बार आता है। तो इसी तरह है, जब कोई आपको बार बार कॉल करता है तो यू शुड कनेक्ट इट विद दैट कॉल। और फिर जैसे ही आप रिसीव करते हैं उसके बाद क्या है, उसके बाद सब कुछ एक डिफरेंट अंदाज में चला जाता है। एनीवेज,
تو یہ اٹینڈ کرنا نہ اٹینڈ کرنا وہ آپ کی بات ہے. اور ہم نے یہ بات کی جناب کہ یہ سب ہے، یہ سب ہمارا یہ ہوتا ہے نا کبھی کبھی جب آپ اس کال کو ریسیو کرتے ہیں تو میں نے بتایا کہ آپ خیال سے سوچ میں چلے جاتے ہیں اور آپ اس کے ساتھ اس کی دنیا میں کھو جاتے ہیں. فار ایگزامپل اس نے کوئی اچھی بات شروع کی، امپورٹنٹ بات شروع کی، ایک ایسی بات جو آپ کو دل کو لگی یا آپ کے دماغ کو لگی، تو آپ اس کے ساتھ لمبی بات کرتے ہیں اور پھر آپ اس کے ساتھ ہی چلے جاتے ہیں. اور پھر آپ جب اس کے ساتھ بات کرتے تو آپ امیجن کرتے ہیں، اور امیجن کرتے کرتے آپ ایک تصوراتی دنیا میں چلے جاتے ہیں. تصوراتی دنیا میں جب جاتے ہیں دیٹ از کالڈ دی ورلڈ آف امیجنیشنز، اینڈ دیٹ از، اگر آپ نے یہ کہا کہ میں نے مائنڈ مسٹربیشن نہیں کیا، اس کا مطلب آپ جھوٹ بول رہے ہیں. دنیا میں کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جس نے آج تک مائنڈ مسٹربیشن نہیں کی ہے. ہر بندے نے کچھ نہ کچھ سوچا ہے اپنی تصوراتی دنیا میں. اس نے یہ سوچا ہے کہ بھائی میں یہ بنوں گا، تو وہ اس کا بھی ایک امیجنیشن کرتا ہے. میں اکثر لوگوں کو کہتا ہوں کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ میں نے فلاں کام کرنا ہے اپنی زندگی میں، تو آپ جو بننا چاہتے ہیں وہ آپ امیجن کریں. جب آپ امیجنری لائف میں جائیں گے اور آپ کی زندگی کا حصہ وہ بن جاتا ہے، مطلب جو آپ رسپونڈ کرتے ہیں اور اس کی سوچ میں گم ہو جاتے ہیں، اس وقت آپ کو پتہ چل جاتا ہے بھائی میں نے یہ بننا ہے، ہر حال میں بننا ہے. اب ہر حال کے لیے پھر آپ کام کرتے ہیں. اینیویز یہ ساری باتیں جو ہم نے کی، آج ہم نے بات کی اس کی کہ بھائی یہ سوچ اور خیال کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے. اور نیکسٹ میں ہم بات کریں گے کہ انسان اپنی خواص خمسہ کا غلام کیوں ہے. ہم اپنی خواص خمسہ کے غلام ہیں. یاد رکھنا انسان جلد باز ہے. وہ جلد باز کیوں ہے؟ کام ہو گیا تو خوش، نہیں ہوا تو جلد باز ہوتا ہے. کیوں نہیں ہوا؟ اب بھی کیوں نہیں ہوا؟ انسان میں پیشنس بہت کم ہے. ان تمام چیزوں کے بارے میں بات کریں گے ایپیسوڈ نمبر 4 میں. اگر آپ کو ایپیسوڈ نمبر 3 پسند آیا ہے تو ضرور اپنی دوستوں کے ساتھ شیئر کریے گا. لاسٹ ایپیسوڈ جیسے آپ نے بہت پسند کی اور مجھے بہت اچھا لگا، کیونکہ فرسٹ ایپیسوڈ سے سیکنڈ ایپیسوڈ کا جو رسپانس تھا وہ کافی زیادہ اچھا تھا. لوگوں نے مجھے میسیجز کیے، بہت اچھے کامنٹس میں نے دیکھے، بہت اچھے میسیجز آپ لوگوں نے سینڈ کیے میرے انسٹا پہ، میرے واٹس ایپ پہ، اینڈ آئی واز سو مچ ہیپی. تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں میں اس سیریز کو لمبا کروں اور جتنا میکسیمم نالج، یاد رکھنا 2 قسم کی نالج ہوتا ہے. ایک نالج وہ جو آپ کو اپنے کریئر میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، جو آپ کے پیپر میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے، اور دوسرا وہ نالج جو آپ کے پیپر کی تیاری میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. دونوں میں ڈفرینس ہے. ایک لائف کے لیسن بھی ہیں اور کریئر کے لیسن بھی ہیں. ایک صرف کریئر کے اندر کا لیسن ہے. تو یہ جو ویڈیوز ہم بناتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں ایک چینج لائیں، اور وہ چینج ایک پازیٹیو چینج لائیں، ایک ایسا چینج جس کے بارے میں ہم نے پہلے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. اس سوچ کے لیے ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں. تو یہ سیریز اگر آپ کو پسند ہے ضرور نیچے سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اس پلے لسٹ کو، اس میں ویڈیو نمبر 1 اینڈ ویڈیو نمبر 2، میں کون ہوں ویڈیو نمبر 1 اور میں کون ہوں ویڈیو نمبر 2، یہ دونوں موجود ہیں. اس کے بعد ویڈیو نمبر 4 میں کون ہوں وہ آئے گی. اور یہ مائنڈ مسٹربیشن والی ویڈیو آپ کو اگر پسند آئی ہے، اور آپ ضرور بتائیے گا کہ اس میں کیا آپ کو نیا سیکھنا کو ملا. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.